मोहब्बतों के साथ मुलाहिजा करें के गौसे आजम है मेरे आज भी वलियों के वली, गौसे आजम है, गौसे आजम है मेरे आज भी वलियों के वली, गौसे आजम है मेरे आज भी वलियों के वली, गौसे वलियों के वली, एक ठोकर से है मुर्दे को जिलाने वाले, एक ठोकर से है मुर्दे को जिलाने वाले, मौत को जो गए गले अपने लगाने वाले। एक खूबसूरत मतला शुरू करने से पहले एक बात बता दूं मैं जी, कि अभी 2 महीना या 6 महीना पहले हमारे कानों में ये सदा आई थी, ये बात हमें सुनने को मिली थी कि जो हम लोग मस्जिदों में लाउड स्पीकर होते हैं जिसमें अजान पढ़ी जाती है। जी जी, मैं पढ़ रहा हूँ, उसके पहले मैं ये एक बात बता दूं कि ये सदा आई थी कि अजान उसमें ना पढ़ी जाए। आई थी नहीं मेरे भाई? ये बात हमें सुनने को मिली थी ना कि इसमें अजान ना पढ़ी जाए, बोलिए मेरे भाई। लेकिन औलादे गौसे आजम तशरीफ रखते, हमारा अकीदा है, हमारा ईमान है कि जब तक अल्लाह ना चाहे हमारा कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता। और हम लोग कहने को तो हम लोग सुन्नी मुसलमान हैं, लेकिन हम लोग मस्जिदों को आबाद नहीं करते। हम लोगों को कोशिश करना चाहिए कि हम लोग मस्जिदों को आबाद करें। आज कई मस्जिदों में ताले लगे हैं, ये हम लोगों की कमी है। एक मतला खूबसूरत मतला पढ़ रहा हूँ, मचल जाएंगे। सैयद साहब की कदमों का बोसा लेते हुए खूबसूरत मतला मुलायजा करें, सुने। ये अजान चल रही है, कब बोलेंगे? अजान चल रही है इंतकाल करने के बाद मेरे। ये अजान चल रहे गए, ये सलाम चल रहा है, ये अजान चल रहे गए, ये अजान चल रहे गए, ये सलाम चल रहा है, ये अजान चल रहे गए, ये अजान चल रही गए, ये सलाम चल रहा है, ये अजान चल रही गए, ये सलाम चल रहा है, ऐ हुसैन तेरे दम से, ऐ हुसैन तेरे दम से इस्लाम चल रहा है, ऐ हुसैन तेरे दम से इस्लाम चल रहा है, ऐ हुसैन तेरे दम से। और एक शेर पढ़ रहा हूँ, उस शेर में एक पैगाम दे रहा हूँ, सुने। कर कोई भी हुकूमत मुझे क्या गरज किसी से, कर कोई भी हुकूमत मुझे क्या गरज किसी से, कर कोई भी हुकूमत, कर कोई भी हुकूमत मुझे क्या गरज किसी से, कर कोई भी हुकूमत मुझे क्या गरज किसी से, मुझे क्या गरज किसी से, मेरे ख्वाजा हिंद में बस, मेरे राजा हिंद में बस तेरा नाम चल रहा है, मेरे ख्वाजा हिंद में बस तेरा नाम चल रहा है, चल रही गए, ये सलाम चल रहा है, ये अजान चल रही गए। हम उनके सदके हलाल खाते हैं, हम उनके सदके हलाल खाते हैं, मुर्ग सालों साल खाते हैं, इसलिए दम है हमारे सीने में क्योंकि हम गौसे बाग का माल खाते हैं। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। एक शेर सुनो, अली फातिमा के घर से, ये बैठे हैं दिख रहा है, अली फातिमा के घर से, ऐ हुसैन ते
میرے در سے علی فاطمہ کے گھر سے اے حسین تیرے در سے علی فاطمہ کے گھر سے علی فاطمہ کے گھر سے حسین تیرے در سے علی فاطمہ کے گھر سے اے حسین تیرے در سے اے حسین تیرے در سے مجھے بھیک مل رہے گئے مجھے بھیک مل رہے گئے میرا کام چل رہا گئے مجھے بھیک مل رہے گئے میرا کام چل رہا گئے یہ اذان چل رہے گئے یہ سلام چل رہا گئے یہ اذان چل رہے گئے کہیں پانی اور شربت لنگر کھاتے ہیں آپ لوگ لنگر کھاتے ہیں نا میرے بھائی کہیں پانی اور شربت کہیں کھچڑا اور مرغا کہیں پانی اور شربت کہیں کھچڑا اور حلوا ابھی یہاں صاحب مزار کا عرس ہے حضرت سبحان جی سے ہم یہاں میرے خیال سے لنگر تقسیم ہو گیا یا ہونا باقی ہے ہو گیا کہیں پانی اور شربت کہیں کھچڑا اور مرغا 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 کہیں کھچڑا اور مرغا اے حسین تیرا لنگر اے حسین تیرا لنگر سر عام چل رہا گئے اے حسین تیرا لنگر سر عام چل رہا گئے یہ اذان چل رہے گئے یہ سلام چل رہا گئے یہ اذان چل رہے گئے کر کیوں بھلا غلامی کر کیوں بھلا غلامی کسی اور کی یہ آزم کسی اور کی یہ آزم کر کیوں بھلا غلامی کسی اور کی یہ آزم کر کیوں بھلا غلامی کسی اور کی یہ آزم کسی اور کی یہ آزم علی مرتضیٰ کا بن کے علی مرتضیٰ کا بن کے یہ غلام چل رہا گئے علی مرتضیٰ کا بن کے یہ غلام چل رہا گئے یہ اذان چل رہی گئے یہ سلام چل رہا گئے یہ اذان چل رہی گئے دو تین شعر من کے بدلے لیکن ایک نعت کے شعر بالکل نئے ہو گئے ہیں اکرم بھائی وہ سب کو آئے گی پھر بھی مگر نہیں لگتا وہ سب کو آئے گی پھر بھی مگر نہیں لگتا وہ سب کو آئے گی پھر بھی مگر نہیں لگتا وہ سب کو آئے گی پھر بھی مگر نہیں لگتا وہ سب کو آئے گی پھر بھی مگر نہیں لگتا حسین والے کو مرنے سے ڈر نہیں لگتا حسین والے کو مرنے سے ڈر نہیں لگتا ایک بہت بڑا شعر پڑھنے جا رہا ہوں اکرم بھائی شعر سنو اور مجھے یقین ہے کہ شعر سننے کے بعد ہو سکتا ہے کہ کوئی اس پر مجھے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ یہ شعر پر لوگ عمل کر لیں خدا کے سامنے جو پانچ وقت جھکتا ہے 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 جھکا
का जमाने में मुझको वो सर नहीं लगता, जो का जमाने में मुझको वो सर नहीं लगता।